बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ आयशा सुहेल और आप देख रहे हैं सलीम बुखारी शो। आगाज़ करेंगे कि जो सियासी हालात इस वक्त मुल्क के हैं उनसे। यकीनन पीटीआई एक मुश्किल और कड़े वक्त से गुजर रही है और खान साहब जो कि चेयरमैन पीटीआई, उनकी सियासत हमें ज़मान पाक तक महदूद होती हुई नज़र आ रही है। हम देख रहे हैं कि वहीं पर बैठ कर वो खिताब भी कर रहे हैं, ट्वीट्स भी उनकी जानिब से जो है वो किए जा रहे हैं। एक बेबसी का आलम है ज़मान पाक के बाहर। अगर आप जाके देखें तो एक हू का आलम होता है, कोई बंदा न बंदे की ज़ात, जहाँ पर हमने देखा था कि पूरी बस्ती जो है वो वहाँ पर सजा दी गई थी। बहरहाल खान साहब जो हैं वो वहीं से ट्वीट्स करने का सिलसिला भी जारी है, खिताबात का सिलसिला जो है वो जारी है। वो ये कह रहे हैं कि पीटीआई को ख़त्म करने की कोशिशें जो हैं वो हो रही हैं। फिर हम देख रहे हैं कि खान साहब ने पार्टी छोड़ने वालों की जो अरकान हैं उनकी बुनियादी रुकनीत को ख़त्म कर दिया है। मेरे ख्याल में इसके अलावा और कोई चारा भी नहीं था। पीटीआई की जो लीडरशिप है, लोग हैं, खान साहब हैं या उनकी अहलियाँ हैं, उनके ऊपर और कदगने जो है वो बढ़ती चली जा रही है। हमने देखा कि 600 से ज़ायद रहनुमाओं के नाम नो फ्लाई लिस्ट में डाल दिए गए हैं। ईसीएल पर भी जो है वो नाम डाल दिया गया। इससे पहले कुछ इस तरह की खबरें भी आ रही थी कि खान साहब को ऑफर किया जा रहा है कि अगर आप मुल्क छोड़कर जाना चाहते हैं तो उसका बंदोबस्त जो है हो सकता है। वो भी कंफर्म नहीं है बिल्कुल। हम बुखारी साहब से इस हवाले से भी जो है वो बात करेंगे। इंतखाबात जहाँ से ये तमाम मामला जो है मेरे ख्याल में शुरू भी हुआ और चीज़ें ख़राब भी होना शुरू हुई, वो सवाल अभी भी वहीं का वहीं है कि इंतखाबात आखिर होने कब हैं, किस तरीके से होने हैं। चीफ जस्टिस साहब ने आज बड़े अहम रिमार्क्स दिए इस हवाले से, इस पर भी हम बात करेंगे। मियां नवाज शरीफ साहब ने भी कुछ ट्वीट्स किए हैं, उस पर भी होगी गुफ्तगू। और इस पर भी हम बात करेंगे कि अब क्या अक्टूबर में इंतखाबात होते हुए नज़र आ रहे हैं या नहीं आ रहे हैं। और भी बड़े अहम मामलात हैं। तेज़ी से हम देख रहे हैं कि एक ऐसी सिचुएशन बनी हुई है कि तेज़ी से डेवलपमेंट्स हो रही हैं। अस्सलाम वालेकुम बुखारी साहब, क्या हाल चाल है? ठीक ठाक हैं आप? खैरियत से? जी वालेकुम अस्सलाम, बहुत शुक्रिया आपका। बहुत मैं मिस कर रहा हूँ सारे अपने साथियों को जो भी हमारी टीम के मेंबर हैं। दुख बैठा हूँ आपसे, लेकिन ये कहते हैं ना कि जो लिंकेज बन जाती है टेलीकम्युनिकेशन के जरिए से, इससे उस तरह की दूरी का एहसास तो नहीं है। बहरहाल आपने जहाँ से बात शुरू की है, मेरे ख्याल से दो बातें इससे पहले कर लें ताकि मैं आपके सवाल का जवाब दूँ। एक तो ये जो तकरीम शोहदा जो मनाने का जो ऐलान चीफ अवामी स्टाफ ने किया है, ये मेरे ख्याल से पूरी कौम की उमंगों के अहम मुताबिक है। इसलिए कि जो मर्जी हो जाए, हुकूमत किसी की भी हो, जितने मर्जी क्राइसिस हो, लेकिन शोहदा जो हैं जिन्होंने जानों के नजराने दिए हैं और हम चैन की नींद सोते हैं, उनकी तकरीम यकीनी तौर पे होनी चाहिए और कौमी सतह के ऊपर होनी चाहिए। तो हम न सिर्फ इसकी तारीफ करते हैं बल्कि इसको बड़े शान और शौकत के साथ और बड़े जोशो खरोश के साथ मनाना चाहिए। आपके सवाल जी, देखिए जो कुछ भी इस वक्त हो रहा है पीटीआई के साथ, इमरान खान साहब के साथ या इमरान खान साहब के साथियों के साथ, इसका वो इल्जाम किसी दूसरे पर नहीं डाल सकते। ये इमरान खान साहब ने सब कुछ जो है वो आ बैल मुझे मार के मिसदाक किया है और अब उसकी कीमत उनको चुकानी पड़ेगी। बहुत मर्तबा मैंने और आपने बैठ के प्रोग्राम में ये कहा कि ये मकबूलियत और कबूलियत जो है, इसका फर्क खान साहब जो है वो समझ नहीं पाए या शायद वो समझना नहीं चाहते थे। बहुत दफा मैंने और आपने इसका भी तज़किरा किया कि जो पर्सनैलिटी कल्ट के पैरोकार होते हैं, जो फॉलोअर्स होते हैं, वो देर पर अमल नहीं होता, कभी भी नहीं हुआ। पूरी तारीख उठा के देख लीजिए, बड़े लोग आए जिनकी मकबूलियत बहुत ज्यादा थी, लेकिन देर पर नहीं होती, इसलिए कि वो पर्सनैलिटी कल्ट के इर्द गिर्द घूमती है। होने के बाद जो सबसे खौफनाक आस्पेक्ट है मेरे ख्याल से पूरी सूरत हाल का, वो ये है कि खान साहब आज जिस दौराहे पर खड़े हैं, उनके लिए उनको बहुत अहम फैसले करने होंगे। अगर वो नहीं करेंगे फैसले तो नुकसान उनका मजीद होगा। मेरा नहीं ख्याल कि बुखारी साहब किस किस्म के अहम फैसलों की आप बात करें? ऑप्शंस अभी क्या मौजूद हैं खान साहब के पास? खान साहब तो मुझे इस तरह की बातें करते हुए नजर आ रहे हैं कि ठीक है मैं एक कमेटी बनाता हूँ, उसको कायल कर लें, खान साहब के खान के बगैर चीज़ें पाकिस्तान के लिए बेहतर हैं तो मैं पीछे हट जाता हूँ। ये फैसला, इस फैसले की तरफ आपका इशारा है? किस किस्म के फैसले करने का ऑप्शन मौजूद है इस वक्त खान साहब के पास? पहली बात तो ये है कि सबसे बड़ा नुकसान जो जिसकी मैं बात कर रहा था शुरू में जो खान साहब को हुआ है, वो ये कि उनकी बार्गेनिंग हैसियत जो है वो खत्म हो गई है। वो कुछ डिक्टेट नहीं करा सकते, हत्ता कि अपनी पार्टी को नहीं करा सकते, किसी और को तो वो क्या कराएंगे। आप देख रहे हैं उनके नाक के बाल, उनके इर्द गिर्द का वो जो विशियस सर्कल जिसको मैं कहता था लोग बुर्दी मानते थे, वो किस रफ्तार से उड़ान भरी है उन्होंने। ये नहीं कभी होता था ये एक आदमी छोड़ गया फिर कुछ अरसे के बाद दूसरा छोड़ गया, यहाँ तो लाइन लगी हुई है छोड़ के जाने वालों की। और फयाजुल हसन चौहान साहब हों या असद उमर साहब हों, चाहे वो जो भी है छोड़ने वाला, एक लंबी लिस्ट है उनकी। फवाद चौधरी साहब है, फयाज चौहान है, असद उमर है, एजाज चौधरी है, उमर चीमा है, अली जैदी है, इमरान इस्माइल है, ये लोग सब पार्टी के स्टॉलवर्ट्स हैं। उन्होंने पार्टी छोड़ना तो एक अमल है ना, मेरे ख्याल से उसी की माफी नहीं होनी चाहिए।
سوری، لیکن انہوں نے جو شان بیان کی ہے عمران خان صاحب کی، جو انہوں نے ان کی ڈکٹیٹرشپ کی باتیں کی ہیں، میرے خیال سے اب عمران خان صاحب اگر اس پہ پچھتائیں بھی تو اس کا کوئی فائدہ نہیں ہے، اس لیے کہ ان لوگوں نے خان صاحب کا وہ جو بت تراشا تھا اس کو اس ہائٹ پر وہ لے گئے کہ وہ جب گھاس کے نیچے گرا ہے تو ایسے لگتا ہے کہ بت پاش پاش ہو رہا ہے، یہ بھی بہت ہی بات ہے۔ دوسری بات یہ ہے کہ خان صاحب کو اب یہ ادراک ہو جانا چاہیے کہ جو راستہ انہوں نے اختیار کرنے کی کوشش کی کہ امریکہ جس کے بارے میں انہوں نے کہا کہ انہوں نے اس کی حکومت گرانے کی سازش کی تھی، ان سے جس طرح کے وہ پنجابی زبان میں کہتے ہیں منتیں اور ترلے وہ اس وقت کر رہے ہیں، مجھے بہت اس بات کا افسوس ہے کہ خان صاحب نے ایک طرف تو اپنی پارٹی کو اور پوری قوم کو یہ باور کرانے کی کوشش کی کہ ہم کوئی غلام ہیں، یہ نہ لے کے اور خود اب غلامی کی طرف جو ہے وہ مائل ہیں، اور جس طرح کی باتیں سن رہے ہیں جو ابھی حال ہی میں ایک آڈیو لیک ہوئی ہے اس پہ آپ نے دیکھا وہ ایک بیان کے لیے محنت کر رہے ہیں، پھر آپ اچھا بخاری صاحب، یہ جو جس وشیس سرکل کی آپ بات کر رہے تھے تو اس کو آپ وشیس سرکل کہا کرتے تھے، پھر آپ کہا کرتے تھے کہ خان صاحب جو غلط فیصلے کرتے ہیں ان کے پیچھے ان کا بڑا ہاتھ ہوتا ہے، تو isn't it good for عمران خان صاحب اگر وہ وشیس سرکل ان کے اوپر سے اس کے بادل چھٹ گئے ہیں یا پھر وہ لوگ خود ہی ٹوٹ ٹوٹ کے گر رہے ہیں، تو یہ بہتر نہیں ہے خان صاحب کے لیے کہ ان کو لوگوں کے اصل چہرے نظر آ گئے؟ عائشہ اگر تو عمران خان صاحب نے سیکنڈ ٹیئر تیار کیا ہوتا پھر تو اس کا کوئی نقصان نہیں تھا، بہت اچھی بات تھی، فوری طور پر سیکنڈ ٹیئر جو ہے وہ اوپر آتا اور ان کی جگہ سنبھال ٹیک اوور کر لیتا، کوئی دوسرا کھڑا ہونے ہی نہیں دیا ان کے مقابلے میں، جس کسی نے کسی ایک پر اعتراض کیا وہ لوگ جو ان کے من بھاتے تھے اس کا کیریئر ختم ہو گیا۔ میں بہت سی مثالیں دے سکتا ہوں، اس وقت شاید اس کا وقت نہیں ہے۔ خوفناک ترین صورتحال ہے وہ یہ ہے کہ یہ فوجی ٹرائل ہونا ہے ان لوگوں کا جنہوں نے فوجی تنصیبات پر حملہ کیا تھا، اس کے اوپر کچھ حلقوں سے میں نے دیکھا کہ کچھ اعتراضات اٹھ رہے ہیں، لیکن وہ لوگ یہ تو ضرور کہہ رہے ہیں کہ جناب یہ پہلی دفعہ ہو رہا ہے کہ ٹرائل جو ہے ایسی فوجی عدالتوں میں ہوگا، یہ جھوٹ ہے، یہ غلط ہے۔ بیشتر مطلب اس سے پہلے فوجی عدالتوں سے سزائیں ہو چکی ہیں، ان پر عمل درآمد ہو چکا ہے، اور ایک اور بات جس کی وضاحت ضروری ہے وہ یہ ہے کہ یہ نئی عدالتیں تشکیل نہیں دی گئی ہیں، یہ عدالتیں پہلے سے موجود ہیں، اور جو لوگ یہ آرگومنٹ دیتے ہیں کہ یہ پہلی دفعہ ہو رہا ہے کہ اس طرح احتجاج کرنے والوں کو فوجی ٹرائل کے لیے فوجی عدالتوں میں جا رہا ہے، ان کو یہ بھی یاد رکھنا چاہیے کہ یہ بھی پہلی دفعہ تھا کہ اس طریقے سے کمانڈر کا گھر ہو، جی ایچ کیو ہو، پتہ کہ ہندوستان 1965 کی وار میں آئیکنز تھے جن کو چوراہوں پر سجایا گیا تھا تاکہ دنیا دیکھے کہ پاکستان کی ایئر فورس نے کیا مار کے سر انجام دیے، پاکستان کی مسلح افواج کس طرح سے لڑی، ان سب کو آگ لگا کے آپ نے صرف ایک بات ثابت کی، یا تو آپ ملک کے یار ہیں، اور یہ کہنے میں اس لیے حق بجا رہا ہوں کہ واحد پاکستان کے لیڈر ہم نے دیکھا عمران خان جو مودی کے جیتنے کی دعائیں مانگتا نظر آیا ہمیں، اور ان دعاؤں کے بعد جو کشمیر کا حال انہوں نے کیا ہے، مودی کیا مودی کا باپ بھی ہو، اس سے پہلے اتنے بڑے بڑے لیڈر رہ چکے ہیں وہاں پہ، کسی کے باپ میں جرت نہیں وہ کانسٹیٹیوشن کی وہ دونوں چیزیں ودرا کر کے اور کشمیر کے خانہ اور ریاستی جبر کے ساتھ کر لے۔ شرم آنی چاہیے میں سمجھتا ہوں ایسی رجیم کے لیڈر کو جس نے یہ وعدہ کیا تھا کہ ہم ہر جمعے کو ہم کی اختیار کے گورنمنٹ کی، کہاں گئے وہ وعدے؟ اتنی ہمدردی ہے ان سے۔ میں آپ کو ایک واقعہ یاد دلاتا ہوں، پارلیمنٹ کے اندر جب لوگوں نے تقریریں کی یعنی ہندوستان کی اس حرکت کے خلاف، تو خان صاحب کھڑے ہوئے اور انہوں نے پارلیمنٹ کے فلور پہ کہا تھا کہ کیا میں حملہ کر دوں ہندوستان پہ؟ اس جواب کو لے کے اگر آپ چلیں تو آپ کو پتہ چل جائے گا کہ کتنی دردی ان کو کشمیر کے لوگوں سے ہے۔ ایک تقریر کر دینے کا مطلب ہرگز یہ نہیں ہے کہ آپ نے کشمیریوں کی جدوجہد آزادی جو ہے اس میں کیپٹل یا کوئی بہت بڑا کیا ہے، تو کشمیر کی حوالے سے بات کریں گے تو وہ بہت زیادہ لمبی ہو جائے گی۔ صحیح۔ اچھا بخاری صاحب، مجھے یہ بتائے گا کہ خان صاحب نے کارکنان کے کورٹ مارشل کی کاروائی جو ہے وہ سپریم کورٹ میں چیلنج کر دی ہے، یہاں سے کیا لگتا ہے آپ کو کس قسم کا ریلیف جو ہے مل سکتا ہے؟ کیا اس کو قانونی طور پر غلط کہے گی سپریم کورٹ؟ کس طرح کا رسپانس جو ہے ایکسپیکٹ کیا جا سکتا ہے یہاں سے؟ دیکھیے میرا خیال ہے کورٹوں کا جو رویہ ہے اس وقت اور جس طریقے سے یہ کورٹوں میں جاتے ہیں جاتے رہے ہیں، جس طرح سے ان کو ریلیف ملتا رہا ہے وہ تو ہم تھوڑی دیر کے بعد بات کر لیں گے، صحیح، لیکن دو باتیں جو ہیں وہ بہت ضروری ہیں، وہ یہ ہے کہ ایک اور فیلنگ جو ہے پارٹی کے اندر آ رہی ہے وہ یہ ہے کہ جتنے بھی ورکر لوگ تھے
جتنے بھی پارٹی کے جن کو کہتے ہیں ہمدرد تھے، ان کے یعنی ایکٹیو ممبر تھے یا ایکٹیوسٹ کہہ لیں پارٹی کے، ان کی ماؤں بہنوں بیٹیوں بھائیوں سے جا کے پوچھیں کیا گزر رہی ہے ان کے اوپر. ان مسعود کے حادثوں اپنی ذات، اپنی بیگم صاحبہ اور اپنے چند عزیزوں کے علاوہ اور کسی کے لیے درد نہیں ہے. آپ کو یاد ہے بہت سارے لوگ جنہوں نے چھوڑا ہے انہوں نے یہ کہا، بلکہ فیاض الحسن چوہان جیسے بندے نے کہا کہ میں گرفتار ہوا تو کسی نے پوچھا تک نہیں. فواد چودھری صاحب کی بیگم صاحبہ نے کہا کہ میرا میاں جیل میں تھا اور کسی کے پاس فرصت نہیں تھی. ایک بھی میں آپ کو دے سکتا ہوں. تو خان صاحب کو نہ ہی تو کبھی وہ اس طریقے سے گراس روٹ لیول پر پارٹی کے ساتھ جڑے. میں ہمیشہ کہا تھا کہ وہ جو ہمیں 3 ساڑھے 3 4 نظر آتے ہیں وہ ان کے وہ ٹائیگرز ہیں. اس کے علاوہ انہوں نے آج تک کسی کو پوچھا؟ میرے اور آپ کو صبح سے شام تک ٹیلی فون کالیں نہیں آتی کہ ہمیں یہ پتا کرا دے کہ ہمارا بندہ ہے کہاں، کون سی کیا اس کے ساتھ گزر رہی ہے، ہمیں پتہ ہی نہیں ہے. خان صاحب کدھر ہیں؟ ان کے منہ سے سنی آپ نے کوئی بات اس کے حوالے سے؟ بغیر صاحب آپ کو لگتا ہے کہ یہ ہم نے دیکھا کہ دیگر پارٹیز پر جب بھی کڑا وقت آیا، نون لیگ کی مثال لے لیجئے، پیپلز پارٹی کی مثال لے لیجئے، ان کے جو رہنما تھے، جو قائدین تھے، وہ ہمیشہ ہمیں جیلوں کے اندر نظر آئے. مریم نواز میاں، نواز شریف، شہباز شریف، ادھر پیپلز پارٹی میں بھی بے نظیر بھٹو صاحبہ، زرداری صاحب، تو یہ ہمیں نظر آئی. یہاں پر سچویشن جو ہے وہ بالکل الٹ ہے. خان صاحب باہر ہیں، ساری سینئر لیڈرشپ بھی اندر ہے، کارکنان بھی اندر ہے. آپ کو لگتا ہے اس وجہ سے ایک ڈفرنس کریٹ ہو رہا ہے خان صاحب اور پارٹی جو دیگر پوری پارٹی ہے اس کے بیچ میں، اس وجہ سے تلخی آ رہی ہے؟ بالکل آپ نے ٹھیک کہا. دیکھیے جو ان کے چہیتے ہیں، اب نام لینے کی ضرورت نہیں ہے، چاہے وہ زلفی بخاری ہیں چاہے دوسرے ہیں، وہ سارے باہر بیٹھے ہوئے ہیں. ان کو تو وقت سے باہر بھیج دیا گیا اور وہ چلے گئے. یہاں پر پارٹی کے آپ یہ سمجھیں کہ پارٹی کے اندر جتنی بٹر فیلنگ ہے آپ اس کو بھی نہیں کر سکتی. آپ دیکھیں نا کہ میں نے آپ کو بتایا کہ صبح سے شام تک لوگ جو ہے وہ کھانوں کے چکر لگا رہے ہیں، صبح سے شام تک وہ ٹیلی ویژن کے پروگرامز کے اندر دفاعیاں دے رہے ہیں کہ ہمیں کچھ پتہ نہیں کہ ہمارے کے ساتھ کیا ہو. خان صاحب کے منہ سے آپ نے سنا کہ انہوں نے کسی کے گھر کے لوگوں کو آپ نے سنا کہ خان صاحب نے فلاں وکیل کی ڈیوٹی لگائی ہے کہ آپ ان کے مقدمات لڑیں؟ اور اب آپ دیکھیے گا خاص کر یہ لوگ جائیں گے، جانا تو ہے کیونکہ گیم ایسا ہے کہ تو فیس کرنی پڑیں گی فوجی عدالتیں، لیکن آپ دیکھ لیجیے گا جو ہی وہ اس طرف کا رخ کریں گے، یعنی ان کو ادھر بھیجا جائے گا، اس کے بعد لا تعلقی کا اعلان کریں گے. سب سے بڑا ظلم جو خان صاحب نے پارٹی کے لوگوں کے ساتھ کیا کہ پہلے دن جب وہ اسلام آباد ہائی کورٹ میں بیٹھے ہوئے تھے تو انہوں نے کہا کہ میرے لوگ ہی نہیں تھے. آپ اندازہ ڈسون کرنے والی جو بات ہے، یقیناً اس سے کافی تلخی جو ہے وہ آئی ہے. ڈسون کرنے والی جو بات آپ کر رہے ہیں، جی میں بالکل یہ آپ کو وثوق سے کہہ رہا ہوں کہ اس نے پارٹی کے کارڈرز میں، پارٹی کی گراس روٹ لیول کے اوپر اس قدر نیگیٹو فیلنگ کو جنریٹ کیا ہے. اچھا بخاری صاحب، ہم نے ایک ٹائم پہ دیکھا کہ خان صاحب خود بھی بار بار اس چیز کا ذکر کر رہے تھے، پکڑ لیں گے، مار دیں گے، یہ کر دیں گے، گرفتاری ہو جائے گی. کارکنان کی طرف سے بھی کہا جاتا ہے جی ہماری ریڈ لائن ہے، اس کو کراس نہیں کرنا، ساری چیزیں. اب ہم دیکھ رہے ہیں کہ جو دوسری طرف ہے اس کو سوٹ کر رہا ہے خان صاحب کا باہر رہنا. میرے خیال میں جس تلخی کا ہم ذکر کر رہے ہیں وہ تلخی ہر گزرتے دن کے ساتھ بڑھتی چلی جا رہی ہے کہ خان صاحب باہر ہیں، باقی سب اندر ہیں. دیکھیے یہ تو میں نے بتایا آپ سے کہ بہت ساری فیلنگ اگر آپ مجھ سے ایمانداری سے پوچھیں تو نواز شریف صاحب باہر جا کے بیٹھ گئے ہیں. پارٹی کے اندر لوگوں سے آپ بات کر کے دیکھیں، کوئی بھی اس کو سپورٹ نہیں کرتا ہے، کوئی بھی اس کی تعریف نہیں کرتا ہے، کوئی اس کو بہت اچھا اقدام نہیں قرار دیتا ہے. ان کا خیال یہ تھا کہ مشکل وقت میں ان کو یہاں ہونا چاہیے تھا. پارٹی کے اوپر تو بہت سارے مشکل ہوتے ہیں نا، پارٹی کی لیڈرشپ نے جیلیں برداشت کی ہیں، مقدمے برداشت کیے ہیں. وہ پھر ایک یہ کہا جاتا تھا کہ جی پیچھے والی لیڈرشپ جو ہے وہ کچھ کر نہیں رہی ہے، جاج نہیں ہو رہا، کوئی باہر جلسہ جلوس نہیں ہو رہا. کی وجہ یہ تھی کہ خود نواز شریف صاحب جا کے لندن بیٹھ گئے ہیں. وہی کچھ جو ہے اس کا ریفلیکشن اب ہم دیکھ رہے ہیں کہ خان صاحب اپنی اور اپنی بیگم کی گرفتاری کی صورت میں اپنی بے توقیری کا خیال تو ہے، لیکن ان کے بچے، جن کی بیٹیاں، جن کی بہنیں اس وقت انتہائی خوفناک صورتحال سے دوچار ہیں، ان کے بعد صاحب کے پاس ابھی بھی وقت نہیں ہے. یہ کمیٹیاں بنا دینے سے معاملہ جات حل نہیں ہوتے. یہ تو بالکل بیوروکریٹک سٹائل ہے کہ میں کمیٹی بنا رہا ہوں، اچھا ہم دیکھیں کہ کیا ہونا، نہیں پتا کیا ہوا ہے.
बुखारी साहब, इस कमेटी की हैसियत क्या होगी? खान साहब पहले बात नहीं करना चाहते थे, इस कमेटी के साथ कौन बैठ के बात करेगा? समझ नहीं आई मुझे जरा इस कमेटी। एक ऐसा शख्स जो कोर्ट में बैठ के ये कह रहा हो कि अगर इन्होंने मुझे दोबारा गिरफ्तार किया तो आपने फिर वही करना है, वो कैसे आपको लाताल्लुक कर सकता है इस बात से? कैसे वो कह सकता है कि मुझे तो पता नहीं ये कौन लोग हैं? तो ये पार्टी की तबाही की तरफ कुछ तो, वो कहते हैं ना कि कुछ तो खिजा है, बाइस से बर्बादी है चमन, बागबान का हाथ भी इसमें जरूर है। तो जो भी पार्टी के साथ हो रहा है दूसरों के ऊपर इल्जाम रखना तो बिल्कुल ठीक है, लेकिन खुद इमरान खान साहब भी इस इल्जाम से बरी। सही है। अच्छा बुखारी साहब, यहाँ पे मुझे एक ब्रेक लेना है। फॉरवर्ड की बातें जो हैं वो काफ़ी सामने आ रही हैं। जहांगीर तरीन इस वक्त हम देख रहे हैं कि सियासत में एक बार फिर से हमें बहुत एक्टिव नज़र आ रहे हैं। इसके अलावा कुछ इस तरह की खबरें भी आ रही थी जो कि मुझे यकीनन आपसे कंफर्म करनी है कि खान साहब कोई ऑप्शन दिया गया है, और खान साहब खुद भी इसके हवाले से जिक्र करते रहे हैं कि मुझे जो है वो यहाँ से जाने के लिए कहा जा रहा है, या फिर एक सेफ पैसेज जो है वो दिया जा रहा है। इसमें कितनी हकीकत है, और खान साहब क्या वाकई इसके ऊपर गौर कर रहे हैं? क्योंकि वो कहते हैं वो कमेटी बना रहे हैं, उसके साथ उसको कायल करें, उसको बता दें कि माइनस खान या मुझे माइनस करने के बाद पाकिस्तान के लिए चीजें अच्छी हो जाएंगी तो मैं पीछे हट जाऊंगा। इसका क्या मतलब है? एक छोटे से ब्रेक के बाद बात करेंगे, साथ रहिए। वेलकम बैक। ब्रेक के बाद एक बार फिर से आपको खुशामदीद कहते हैं। मुख्तलिफ तरह की खबरें जो हैं वो आ रही हैं। पीटीआई का फॉरवर्ड ब्लॉक बनने जा रहा है। जहांगीर तरीन सियासत में काफ़ी एक्टिव हो चुके हैं। साथ साथ इस तरह की चीज़ें भी सामने आ रही हैं कि पीटीआई पर पाबंदी लगाने के हवाले से गौर किया जा रहा है। ख्वाजा आसिफ ने भी इस हवाले से बात की, और दीगर लोग भी जो हैं वो इस तरह की बातें करते हुए नजर आ रहे हैं। बुखारी साहब, ये पार्टी पर पाबंदी लगने की जो बात हो रही है, क्या लगता है आपको इस पर जो है वो अमल दरामद हो जाएगा? किस हद तक, किस इंटेंसिटी के साथ इस पर गौर किया जा रहा है? देखिए, जिस तरीके से पार्टी इस वक्त लावारसगी का शिकार है, आपने देख लिया है कि खान साहब जितना मर्जी अपना रवैया जो है वो तल्ख रखे, वो टफ करे, वो फिरौन बन जाए, वो अपनी जगह है, लेकिन पार्टी की टूट फूट ने इस पार्टी की बखिए उधेड़ के रख दिए हैं। इसमें कोई दो राय नहीं है। जहां तक फॉरवर्ड ब्लॉक बनने की बात है, एक फॉरवर्ड ब्लॉक बाय डिफॉल्ट तो ऑलरेडी मौजूद है ना, जो इस वक्त पीटीआई कौमी असम्बली के अंदर बैठी हुई है, अगर आपको मेरी बात समझ रही हो तो। जी जी। और फिर उसके बाद जहांगीर तरीन साहब जो पार्टी के बहुत बड़े स्टॉलवर्ड्स थे, और लोगों का नहीं बल्कि अक्सरियत का ख्याल ये है कि अगर जहांगीर तरीन और अलीम खान नहीं होते इमरान खान के साथ, तो ना पंजाब में ना सेंटर में उनको जैसी कैसी भी अक्सरियत हासिल हुई ये भी नहीं होनी थी। ये बात हकायक से करीब तर है, सारी दुनिया इसको जानती है। पाबंदी लगने के बाद जो है करतूतें तो पार्टी की ऐसी हैं कि दिखाई देता है कि ऐसा हो जाएगा, लेकिन हम जो मर्जी कर ले, हम इसकी हमायत नहीं कर सकते, हम कभी ये सजेस्ट नहीं कर सकते, ये मुतालबा नहीं कर सकते कि जनाब आप इसको पाबंदी लगा दे। लेकिन जो रवैया है, जो इस वक्त इनके खिलाफ शवाहद है, जो फॉरेन फंडिंग के हवाले से जो बातें हुई हैं, आपको पता है ऐसे ऐसे ममालिक से बढ़नी रही है जिसका कभी कोई अपने साथ लगाना नहीं चाहता। तो इन सब बातों की वजह से पाबंदी लगने के जवाब तो बहुत है। आपको याद होगा इलेक्शन कमीशन पहले ही इमरान खान साहब नाअहल कर चुका है। तो जो पार्टी उनकी और खुद इमरान खान साहब नाअहल होने की नवाज शरीफ को गाली देते हैं, वो उनकी तरह थोड़ा सा गिरेबान में झांकना चाहिए। वो खुद भी नाअहल हो चुके हुए हैं, और अभी 3 मुकदमात उनकी गर्दन पर ऐसे लटक रहे हैं जिनमें उनकी नाअहलियत के अलावा उनको सजा भी हो सकती है। तो एक तो ये बात है। दूसरी बात ये है कि यकीनी तौर पे अब इस पार्टी की कमान अगर किसी के सुपुर्द होगी, ऑटोमेटिकली बाय डिफॉल्ट जिसको कहते हैं, इसमें ना जहांगीर तरीन की कोई मर्जी या साजिश को दखल है, ना खान साहब की कोई मेहरबानी को दखल है। वो ये कि पार्टी में चूंकि पहले भी लोग जो है उनके दिलों में बहुत इज्जत और एहतराम है, इन दोनों जिनका मैंने जिक्र किया है, तो पार्टी पर पाबंदी लगे या ना लगे, लेकिन इसकी टूट फूट इस कदर हो जाएगी कि खान साहब के साथ मुझे अकलियत रहती हुई नजर आ रही है, अक्सरियत जो है वो फॉरवर्ड ब्लॉक बनाने में कामयाब हो जाएगी। अच्छा, एक तो जहांगीर तरीन का जो फॉरवर्ड ब्लॉक है उस हवाले से बात हो रही है, फिर पीटीआई मुल्तान यूथ विंग के साबिक सदर ने भी तहरीक इंसाफ हकीकी बनाने का ऐलान कर दिया है। तो डिविजन्स तो हम काफी सारी देख रहे हैं अभी। ये तो बहुत छोटे लेवल पर है ना। मुल्तान का सदर जो है वो इतनी बड़ी पार्टी के अंदर फॉरवर्ड ब्लॉक नहीं बना सकता। एक इंडिकेटर जरूर कह सकते हैं आप इसको। देखिए, जो इस वक्त फॉरवर्ड ब्लॉक की बातें हो रही हैं, उसकी पीछे की कनोटेशन जो है ना, वो हमें समझने की जरूरत है। हम चाहेंगे कि इस वक्त हम थोड़ा सा नाजरीन को एजुकेट करें। देखिए, हमने एक बात पहले ये सुनी थी कि जो लेवल प्लेइंग फील्ड होगी नवाज शरीफ के लिए, तो वो वापस आएंगे। तो ये जो फॉरवर्ड ब्लॉक बनेगा, ये आइन में तकीम के काम आएगा। मेरी बात को समझ लें आप, मैं क्या कह रहा हूँ।
आइन में तरामीम होंगी अच्छा। जो जिसका के तकाजा किया जा रहा है कि जो कानून बनाया था कौमी असम्बली में ये काबिल नहीं है, जजों की तरफ से भी इसी तरह के इशारे दिए गए, तो वो उस तरह से फिर 2/3 मेजोरिटी के साथ आइन में तरमीम की जाएगी 280 वोटों के साथ, और फिर वो सब कुछ अंडू हो जाएगा जिसके तहत नवाज शरीफ को सियासत से बाहर रखा गया, जिसके तहत मजबूर होकर लंदन जाना पड़ा। हर चंद के हम इसकी भी हिमायत नहीं करते हैं, पार्टी की लीडरशिप को हमेशा खड़ा होना चाहिए। तो एक तो सूरत हाल ये है। दूसरी बात आपने की इमरान खान साहब के माइनस होने के हवाले से अपने इंट्रो में, अगर आप कहें तो मैं इसके ऊपर कमेंट कर देता हूं। जी बुखारी साहब, मैं ये जानना चाह रही थी कि ये जो बाहर जाने के हवाले से बातें हो रही हैं, ये किसको किस तरफ से ऑफर है? कोई ऑफर लेना चाह रहा है? क्योंकि अभी तो हम देख रहे हैं कि इमरान खान, बुशरा बीबी समेत पीटीआई के 600 से ज़ायद रहनुमाओं के नाम जो हैं वो नो फ्लाई लिस्ट में शामिल कर लिए गए हैं। तो ये जो बाहर जाने की बातें हो रही हैं खान साहब की, इसमें क्या हकीकत है? पहली बात तो यह है कि इस पाबंदी लगने के बाद से इमरान खान साहब का ये मौकफ कि मुझे माइनस करने की कोशिश की जा रही है, ये बेमानी हो जाता है। इसका मतलब ये है कि वो खुद जाना चाहते हैं, और इसके हवाले से उनका ये जो स्टेटमेंट था, जो पाकिस्तान के पूरे मीडिया के ऊपर जो है वो एयर हुआ था, कि अगर मेरे जाने से मुल्क की हालात, सियासी हालात बेहतर हो सकते हैं तो मैं माइनस होने के लिए तैयार हूँ। ये किसी और का बयान नहीं है, ये खान साहब का अपना बयान है। तो मैं ये जसारत कर रहा हूँ कहने की कि वो शख्स जो 4 साल 5 साल तक चीखता चलाता रहा मैं इनको एनआरओ नहीं दूंगा, वो आज मुल्क में भी एनआरओ मांग रहा है और बाहर की हुकूमतें खासतौर से अमेरिका से भी एनआरओ का मुतकाजी है। ये होता है शुमी किस्मत, ये होता है मुकाफात अमल। जब आप दूसरों के लिए नहीं बुखारी साहब, ये देखिए, एनआरओ तो पाकिस्तानी सियासत का एक लाज़िम मलजूम हिस्सा रहा है। आपको लगता है कि अगर इसको एनआरओ ही कह लीजिए, अगर आपको लगता है कि खान साहब को इस वक्त आगे जाकर वापस आने के लिए, अपने सर्वाइवल के लिए, ये एनआरओ इस वक्त ले लेना चाहिए? देखिए, पहली बात तो ये है कि जो एनआरओ देने वाले हैं, हाँ, वो तो एनआरओ अब नहीं देंगे चाहे उल्टे हो जाए इमरान खान साहब। ये तो बिल्कुल तय बात है कि जितनी मर्जी कोशिश कर ले वो, उनको उस जगह से या उस हवाले से या उस यानी कुव्वत की तरफ से तो एनआरओ मिलने का नहीं है। अच्छा। दूसरी तो हुकूमत है इस वक्त पीडीएम की, वो वैसे इस पोजीशन में नहीं है, क्योंकि सियासी हुकूमत जो है वो कभी एनआरओ नहीं देती है। एनआरओ की तारीख ये है कि या तो फौजी डिक्टेटरों ने दिए हैं, और या माशाल्लाह हमारी जो अदलिया है वो इसकी मास्टर है। आपने मुझे कहा था कि अगले सेगमेंट में हम इस पर बात करेंगे तो तफसील से बात हो जाएगी। लेकिन इस वक्त जो सवाल आपका मेरे सामने है वो ये है कि खान साहब को भागने तो कोई देगा नहीं। कि आपने देख लिया कि उनके बाहर नो फ्लाइज रिस्ट्रिक्शन उनके ऊपर लग गई है, और वो 600 लोग जो हैं उनके नाम अगर आपके सामने जब पूरे आएंगे मुकम्मल तो आप हैरान रह जाएंगे, तो फिर बाकी पार्टी में बचेगा कौन? दूसरी बात ये कि जिस चीज की बेतौकीरी का उनको बहुत शदीद एहसास था, वो था नैब की तरफ से उनकी बेगम को बुलाया जाना, और ये एहतमाल उनका कि शायद उनको गिरफ्तार कर लिया जाएगा, तो उनका ये सिर्फ इसलिए किया जाएगा कि मुझे तकलीफ पहुंचाई जाए। खान साहब, काश आपने जब दूसरों की बेटियां, बहनें और बीवियां जो है वो घरों से, अस्पतालों से, जेलों से उठाई थी, काश आपने उस वक्त इसका ख्याल कर लिया होता कि अगर ऐसा कुछ उनके साथ हुआ तो क्या होगा। ये इसीलिए कहते हैं ना कि अल्लाह के खौफ से हर वक्त बचना चाहिए। फिरौनियत किसी तौर भी ठीक नहीं है, किसी तौर भी इसका जवाब पेश नहीं किया जा सकता। तो पार्टी के हवाले से तो खैरियत की कोई सूरत हाल बज़ाहिर नजर नहीं आती है। फिर बहुत सारे लोग फौजी अदालतों से या दूसरी अदालतों से, एंटी टेररिस्ट कोर्ट का ट्रायल भी कोई आसान ट्रायल नहीं होता, उसके ऊपर भी बड़ी खौफनाक सजाएं होती हैं, और मेजॉरिटी जो है उसका ट्रायल तो एंटी टेररिस्ट कोर्ट से होता है। तो बस अल्लाह करे, मैं तो यही कह सकता हूँ कि खान साहब, कड़ा वक्त है, अब आपके ऊपर अपने रवैये में तब्दीली लाइए और फौरन लाइए। कड़ा वक्त है, अल्लाह आसान करे, रवैये में तब्दीली लाना भी बहुत जरूरी है। एक छोटा सा ब्रेक के बाद वापस आते हैं। वेलकम बैक। ब्रेक के बाद एक बार फिर से खुशामदीद। आपको कहते हैं इंतखाबात कब होंगे, ये एक बड़ा सवाल है, और उसके ऊपर जो है वो यकीनन अदालतों में भी जो है वो केस चल रहा है, और उसके अलावा भी बहुत बात हो रही है कि क्या इंतखाबात अब इन हालात की वजह से क्या बहुत अरसे के लिए मुलतवी तो नहीं हो गए, और अगर इंतखाबात नहीं होंगे तो फिर कौन सा सेटअप होगा, और अगर इंतखाबात होते हैं तो वो किस तरीके से मुमकिन हो पाएंगे। चीफ जस्टिस साहब ने बिल्कुल कुछ अहम रिमार्क्स दिए हैं। पंजाब इलेक्शन केस में समाअत के दौरान कुछ
کچھ اہم سوالات ان کی طرف سے پوچھے گئے ہیں۔ بخاری صاحب، چیف جسٹس صاحب کے کچھ ریمارکس آپ سے میں شیئر کر لیتی ہوں کہ کب تک انتخابات ملتوی کر کے جمہوریت جو ہے وہ قربان کرتے رہیں گے؟ اگر صوبائی اسمبلی 6 مہینے میں تحلیل ہو جائے تو کیا 4.5 سال نگران حکومت جو ہے وہ رہے گی؟ سماعت کے دوران چیف جسٹس صاحب نے یہ سوال کیا۔ دیکھیے، گزارش یہ ہے کہ اس کے اوپر بہت ساری باتیں کی جا سکتی ہیں۔ پہلی بات تو یہ ہے کہ ہمیں اس جلدی کی کہ عمران خان صاحب جلدی سے الیکشن جیت جائیں، کیا ضرورت اور کیا مجبوری ہے وہ لوگوں کو سمجھ آ چکی ہے۔ اس ماڈرن دور میں کچھ بھی چھپا نہیں رہتا ہے۔ کیا پلان بنا تھا، کس طرح سے پوسٹیں ٹینیور ڈکلیئر ہونی تھی، کس طرح سے 3 سال کی ایکسٹینشن کے خواب دیکھ کے لوگ بیٹھے ہوئے تھے، یہ ساری باتیں جو ہیں وہ واضح ہوتی جا رہی ہیں اور سامنے آتی جا رہی ہیں۔ لیکن بات یہ ہے کہ انفارچونیٹلی الیکشن کے حوالے سے عدلیہ جو ہے وہ ایک فریق بن کے رہ گئی ہے۔ کیونکہ آپ مجھے یہ بتائیے کہ کیا یہ کام عدلیہ کا ہے کہ وہ الیکشن کا شیڈول اناؤنس کرے، وہ تاریخیں دے، وہ ایک پارٹی کو سن کے اس کے حق میں فیصلے کرے، وہ الیکشن کی ایک بات سننے کے لیے تیار نہ ہو، گراؤنڈ ریالٹیز کی رپورٹ اس کو 3 ایجنسیاں جو ہے سیکورٹی کی پاکستان کی وہ بریفنگز دیں، ان کو لکھ کے دیں، ان رائٹنگ دیں، اور وہ کہیں کہ نہیں جناب الیکشن تو 14 مئی کو ہونا ہے۔ اتنا بڑا ان ریئلسٹک سٹانس تھا سپریم کورٹ کا کہ مطلب ہے کہ الیکشن نہیں ہو سکتے 14 مئی کو، لیکن 14 مئی کی رٹ جس طرح سے لگائی گئی وہ ہمارے سامنے ہے۔ دیکھیے، گزارش یہ ہے کہ ماضی میں بھی اگر آپ اٹھا کے دیکھ لیجیے، ہماری عدلیہ کا جو رول ہے وہ بڑا عجیب و غریب رہا ہے۔ ایک وزیر اعظم کو پھانسی لگا دی جاتی ہے اور جس دنیا پوری میں کہا گیا کہ یہ جوڈیشل مرڈر ہے، دوسرے ایک وزیر اعظم کو نااہل قرار دے دیا گیا اس لیے کہ بات پاناما سے شروع ہوئی، اقامت تحقیق کیا گیا باقاعدہ، اور دوسرا جو ہے اس کو صادق اور امین کا سرٹیفکیٹ دینے والوں کو میرے خیال سے ڈوب مرنا چاہیے اب، کیونکہ جو کچھ پھر اس کے بعد نکلا ہے ان کے اوپر جس طرح کے مقدمات وہ بھگت رہے ہیں وہ بھی آپ کے سامنے ہے۔ دوسری بات یہ ہے کہ عدلیہ نے کتنا اکاموڈیٹ کرنے کی کوشش کی ہے ایک پارٹی کے فکر کو ہمارے سامنے ہے۔ ضمانتوں کی جو جمعہ بازار ہم نے لگتے دیکھے ہیں اس کی بھی پوری دنیا میں کی عدلیہ کی تاریخ میں کوئی مثال نہیں ملتی ہے۔ آپ ذرا سوچیں کہ کسی ایک شخص کو پاکستان کی 75 سالہ تاریخ میں ایسی ضمانت ملی ہو کہ 12 کیسز میں ایک دن میں ضمانت ہے۔ ایسے جرائم جو سرزد ہو چکے ہیں، ایسے جرائم سرزد نہیں ہوئے ہیں، ایسے جرائم جو سرزد ہو سکتے ہیں میں ضمانت، آپ مجھے بتائیے یہ توڑا لا ہے، یہ کسی بنانا افریقی ریپبلک کا قانون ہے کہ یہ ایک نیوکلیر پاور پاکستان جو ہے اس کے آئین کے تحت کہہ سکتا ہے کہ اس طرح کے فیصلے ہو سکتے ہیں؟ تو عدالتوں نے بھی جس کو کہتے ہیں نا جی اپنی پت جو ہے وہ خود اتروائی ہے۔ ہمارے پاس مثالیں ایسی موجود ہیں، چاہے وہ چودھری افتخار تھے، چاہے ثاقب نثار تھے، چاہے وہ آصف سعید کھوسا تھے، چاہے جسٹس گلزار تھے، ان سب نے ایسے کارہائے نمایاں سر انجام دیے ہیں کہ جو عدلیہ کی تاریخ ہے میرے خیال سے وہ بھی شرمندہ ہو گئی ہوگی۔ اب یہ حال یہ ہے کہ وہ کام جو الیکشن کمیشن کو کرنا ہے عدلیہ کا خیال ہے، اور خاص سے سپریم کورٹ کا خیال ہے کہ تو ہم کریں گے۔ تو بھائی آپ اپنے کام تو کر لیں، 4 لاکھ کی پینڈنگ پڑے ہوئے ہیں تو آپ کو بنیادی کام ہے انصاف دینے کا، وہ پہلے کر لیں، پھر سیاست میں آ جائیے گا، لڑ لیجیے گا۔ اچھا بخاری صاحب، آج پھر الیکشن کمیشن کے وکیل نے سپریم کورٹ میں موقف دیا کہ موجودہ حالات میں تو انتخابات ممکن نہیں ہیں۔ آپ کو کیا لگتا ہے کہ اب اکتوبر والی بات بھی کہیں دور چلی گئی؟ اب اکتوبر میں بھی جو ہے وہ الیکشن نہیں ہوں گے، اور اگر الیکشن نہیں ہوتے ہیں تو پھر کیا سیٹ اپ بنتا ہوا آپ دیکھ رہے ہیں، یا کیا آپشنز موجود ہیں؟ دیکھیے، کوئی بھی میرے خیال سے ذی شعور شخص جو جمہوریت میں یقین رکھتا ہے وہ کبھی یہ نہیں چاہے گا کہ آئین کی روح سے الیکشن جب ہونے ہیں وہ ضرور ہونے چاہیے، لیکن آپ معروضی حالات جو ہوتے ہیں جس کو زمینی حقائق ہم کہتے ہیں ان سے مفر کر کے، ان سے درگزر کر کے بھی انتخابات کرانے کی خواہش رکھنا جو ہے یہ ایک عجیب و غریب بات ہے۔ ہمارے ہاں عدلیہ کو جو یہ عادت پڑ گئی ہے کہ انہوں نے حکومت سازی جو ہے، حکومت سازی تو شاید صحیح لفظ نہیں ہے، حکومت چلانے کا، حکومتی امور چلانے کا جو شوق پڑ گیا ہے ان کو، جو میں نے پہلے مثال کیا وہ سارے بھی یہی کام کرتے رہے ہیں، میرے خیال سے یہ ترک کرنا ہوگا ان کو، کیونکہ اس کے بغیر چارہ ممکن نہیں ہے۔ آپ اپنے ملک کے فیصلوں کی تصویر ذرا ایک دفعہ اپنے سامنے رکھ کے دیکھیں۔ آپ ایک فوجی ڈکٹیٹر کو 3 سال تک اپنی مرضی سے آئین میں ترمیم کرنے کا حق دیا، خدا کے واسطے آج تک یہ کبھی ہوا ہے؟ وہ ایک ترمیم جس کے لیے اب کے لیے کتنا کھلواڑ کیا گیا ہے پاکستان کی اسمبلی کے ساتھ،
اور کتنا کھلواڑ ہو رہا ہے اس کے لیے ایک شخص کو اختیارات دینا، آپ مجھے بتائیے تو اس کی جسٹیفیکیشن ہے کہ نہیں ہے؟ نہیں ڈالنا چاہیے، دیکھنا چاہیے کہ انہوں نے کیا کیا ہے اور ایسے اقدامات کرنے چاہیے کہ وہ غلطی دوبارہ سے نہ ہو۔ لیکن میرے خیال سے ہماری عدلیہ کے بارے میں ایک بات تھوڑے احتیاط سے کہی جا سکتی ہے کہ شاید وہ تاریخ کے اسٹوڈنٹ نہیں ہے، کیونکہ ہسٹری تو بتاتی ہے کہ ماضی میں جنہوں نے جو کچھ کیا وہ پھر منہ چھپاتے پھرے ہیں۔ میں نام لینا نہیں چاہتا ہوں یہاں صحیح پر، ہے۔ حوالے کے طور پہ 2 نام بتا دیتا ہوں۔ پوچھے مشتاق کا کیا اشر ہوا، پوچھے کوئی انوار الحق جسٹس انوار الحق کا اشر کیا ہوا، ٹھیک، اب دیکھے کوئی ثاقب نثار صاحب کا اشر کیا ہو رہا صحیح ہے۔ ہے، تو میرے خیال سے ان چیزوں سے سیکھنا چاہیے۔ ٹھیک ہے، بہت شکریہ بخاری صاحب، تھینک یو سو مچ جی۔ آج کے اتنا، انشاءاللہ آپ سے اگلے ہفتے ملاقات ہوتی ہے، دیکھتے رہیے، اللہ حافظ۔